नाज़रीन किराम अलर्जी और ख़ारिश, एक्जिमा, ये तमाम जल्दी अमराज कहलाते हैं। ये तमाम जल्दी अमराज यूके, यूरोप के अंदर बहुत ज़्यादा कसरत से पाए जाते हैं। छोटे बच्चों से लेकर जवानों तक, जवानों से लेकर बूढ़ों तक, और उम्र रसीदा जितने अफराद हैं उनमें भी ये ख़ारिश का मर्ज़, एक्जिमा का मर्ज़ और ये स्किन की जो प्रॉब्लम है, जल्दी अमराज, ये बहुत ज़्यादा होते हैं। इसकी एक वजह तो ये है, ज़ाहिरी बात है, बाहर सर्दी का मौसम है, हीटिंग का इस्तेमाल करते हैं, और दूसरा पानी का कम इस्तेमाल करते हैं, और जल्दी जितनी बीमारियां हुआ करती हैं वो तमाम के तमाम पानी की कमी की वजह से भी और जिगर की ख़राबी की वजह से ये जल्दी बीमारियां हुआ करती हैं। लेकिन नाज़रीन किराम, जल्दी बीमारियों का इलाज डॉक्टर्स जो करते हैं, जो आज के एलोपैथिक और आज के जो जदीद यानी कि तरीक़ा इलाज है जिसे एलोपैथिक कहते हैं, उसमें यहाँ तक कि वो डॉक्टर्स भी बहुत ज़्यादा आपको ट्यूब भी लिख के देते हैं, मरहम भी लिख के देते हैं, वो लगा कर भी, लोशन भी लगा कर, तो लोग यहाँ तक के फेड अप हो चुके हैं कि अब करें तो क्या करें भाई। तो सुभान अल्लाह, प्यारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो तरीक़ा इलाज है, तिब्ब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आप ऐसी दवा, ऐसी ग़िज़ाएँ, ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करेंगे जिसकी बदौलत अल्लाह तबारक व तआला सुभान अल्लाह ये ख़ारिश का मर्ज़, एलर्जी का मर्ज़ और यहाँ तक के ये जो एक्जिमा का मर्ज़ है ये ख़त्म हो जाएगा। लेकिन नाज़रीन किराम, एक तो ये है कि ख़ारिश का होना, एक ये है कि अब बहुत सी किस्म की स्किन प्रॉब्लम्स हैं। आइए मैं आपको टीवी स्क्रीन पर कुछ तस्वीर दिखाता हूँ जिससे अंदाज़ा हो जाएगा कि आज यूके, यूरोप में भी ये बीमारियाँ आम हैं। जी नाज़रीन किराम, इस वक्त आप यकीनन टीवी स्क्रीन पर तस्वीर देख रहे हैं, और इसमें यकीनन आपको वो तमाम पिक्चर्स मैं इंशाअल्लाह अभी आपको मैं वो दिखाता हूँ, और इंशाअल्लाह कंट्रोल रूम की टीम हमारी वो दिखा रही है। अभी आप ज़रा देखें, इस वक्त ये तमाम के तमाम, जब आपका इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है, क़ुव्वत मुदाफ़अत कमज़ोर हो जाती है, तो बैक्टीरिया हमला आवर हो जाता है। इसकी वजह से भी जो है ये ख़ारिश, देखें, एक्जिमा हो जाता है, और खून के अंदर जो है वो ख़राबी पैदा हो जाती है, फासिद मादे जो है उसके अंदर पैदा हो जाते हैं, जिसकी वजह से अब खून जो है वो जिस्म के अंदर उसका दौरानिया वो ठीक तरह काम नहीं करता, और जिस्म में इस तरह की जो है वो दाग भी सामने ज़ाहिर हो जाते हैं, और यहाँ तक कि ख़ारिश जो है अक्सर इतनी ज़्यादा हो जाती है कि फिर वो जिसको ख़ारिश एक दफ़ा हो जाए, तो ये एक बड़ा मशहूर मक़ूला भी है, तो वो ख़ारिश करता ही रहता है। तो फिर बेचारा यहाँ तक कि फिर ज़ख़म हो जाते हैं, ज़ख़मों के बाद फिर उसमें जलन रहती है, और अगर ज़ाहिरी आज़ा पर हो तो इंसान को ख़ुद भी तकलीफ़ होती है, यहाँ तक कि देखने वालों को भी तकलीफ़ होती है, और वो जिसको बेचारे को स्किन प्रॉब्लम हो जाए, अल्लाह की पनाह कि वो बेचारा फिर कितना मुश्किल से, अब ज़ाहिरी चेहरे पर हो जाएं तो फिर भी कितनी प्रॉब्लम हो जाती हैं, यहाँ तक कि चेहरा जो है वो ज़ाहिरी बात है, चेहरे पर दाने हो जाएं, चेहरे पर इस किस्म के जिल्द पर जो है, ये देखें, जिल्द पर जो है इस किस्म के भी असरात सामने आ जाते हैं। अब इसकी वजह से लोग बहुत परेशान होते हैं, यहाँ तक कि लोशन लगाते हैं, यहाँ तक कि मरहमें लगाते हैं, लेकिन फिर भी ये जो है ये मर्ज़ जाने का नाम ही नहीं लेता। लेकिन इंशाअल्लाह नाज़रीन किराम, आज मैं आपको बताऊँगा कि इंशाअल्लाह ये मर्ज़ कैसे इंशाअल्लाह आप इससे जान छुड़ा सकते हैं। अब ये यकीन नाज़रीन किराम, ये तमाम, ये देखिए आप, मौसम की वजह से भी ये जो है जल्दी यानी कि एलर्जी हो जाती है, और इसी तरीके से ख़ास तौर पर ऐसी ग़िज़ाओं के इस्तेमाल से भी ख़ारिश हो जाती है जो गर्म होती हैं, जो जब जिगर की ख़राबी होती है तो उसकी वजह से गर्म अशिया का इस्तेमाल करने से भी जिगर में ख़राबी पैदा हो जाती है, और फिर उसकी वजह से ये देखें स्किन पर जो है इस किस्म के रेड निशान भी ज़ाहिर हो जाते हैं, गले पर, गर्दन पर, और ख़ास तौर पर हाथों पर, पाँव पर, ये जिस्म के मख्फी अज़ा पर भी ख़ारिश जो है वो शुरू हो जाती है। अब ये ख़ास तौर पर ख़वातीन भी अगर जो अपने मेकअप का कोई मेकअप वगैरह करती हैं तो उसकी वजह से भी गलत कोई किस्म की कोई चीज़ इस्तेमाल की है तो उसकी वजह से भी। अब ये देखिए नाज़रीन किराम, कितने किस्म के ऐसे जो हैं वो बीमारियां हैं ख़ास तौर पर स्किन की, ये सब की सब आपके सामने मौजूद हैं कि ये सब स्किन की जो प्रॉब्लम है, ये तमाम की तमाम जो है कितनी किस्म की बीमारियां हैं जो तमाम की तमाम जो है इस वक्त आपके सामने मौजूद हैं। ख़ास तौर पर डस्ट एलर्जी भी हो जाती है, इसके अलावा और बहुत किसी किस्म की एलर्जीज़ हैं, वो इंशाअल्लाह नाज़रीन किराम आज के प्रोग्राम में मैं ज़िक्र करूँगा कि इन तमाम बीमारियों से आप
آپ کیسے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ جی اب ناظرین کرام، ان بیماریوں کو آپ نے دیکھا، ایک صرف اور صرف آپ کو ایک تصویری خاکہ آپ کو ذہن میں اس لیے ڈالا کہ بہت سے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں پتہ نہیں ہمیں الرجی ہے یا نہیں ہے، پتہ نہیں ہمیں خارش ہے یا نہیں ہے، پتہ نہیں ایگزیما ہے یا نہیں ہے۔ اب ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر کہتے ہیں یہ استعمال کریں۔ بس اوقات سانس کی تکلیف کی وجہ سے بھی جن کو الرجی ہو جاتی ہے تو ان کو سانس کی تکلیف شروع ہو جاتی ہے سردیوں کے موسم میں، یہ بھی ایک الرجی ہے۔ گھروں کے اندر کارپیٹ وغیرہ ہے اور فریش ایئر لیتے نہیں ہیں، گھر ہمیشہ بند رہتے ہیں، بچے ہیں تو ہمیشہ ساکس پہنے رکھتے ہیں، جیکٹ پہنے رکھتے ہیں، اپنے ہاتھوں میں داستانے پہنے رکھتے ہیں، گھر کے اندر بھی ہر وقت ساکس پہننا، اپنے جسم کو تھوڑا سا آزاد بھی چھوڑا کریں، کم سے کم بھی یعنی کہ گھر میں جب آئیں تو ساکس وغیرہ اتار لیں، اور یعنی کہ اپنے ہر وقت جیکٹ پہنے رہنا، یہ تمام ایسی چیزیں کہ جو آپ کے جسم کو ہوا لگنی چاہیے، تھوڑی سی فریش ایئر لگنی چاہیے، لیکن اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ آپ جو ہے ٹی شرٹ پہن کر جو ہے نا باہر بیٹھ جائیں گارڈن میں اور کہیں کہ قاری صاحب نے کہا تھا کہ وہ جو ہے آپ اس سے فریش ایئر لیں، تو بھائی اس سے آپ بیمار ہو جائیں گے۔ یہاں کا موسم سرد ہے، لیکن فریش ایئر کا مطلب یہ ہے کہ گھر میں کھول لیں، ظاہری بات ہے ہیٹنگ، یہ کھڑکی ونڈو کھول دیں اور ہیٹنگ چل رہی ہے گھر کے اندر، تھوڑی سی آپ جو ہے فریش ایئر لیں گھر کے اندر، خود بخود آپ کو یعنی کہ سردی گرمی تو نہیں ہوگی لیکن موسم جو ہے تھوڑا سا معتدل ہو جائے گا۔ اور خاص طور پر ہر وقت ہیٹنگ کا استعمال اور ونڈو کو ہر وقت بند رکھنا یہ بہت سی بیماریوں کو جنم دیتا ہے، یہاں تک کہ الرجی کا مرض، خارش کا مرض یہ بہت زیادہ اسی وجہ سے ہوتا ہے۔ اور خاص طور پر اس میں اکثر یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ لوگ جو ہے اس میں اپنی غذاؤں کے استعمال کے اندر بالکل بے احتیاطی کرتے ہیں، جیسے کہ میں نے ابھی ذکر کیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کہ اپنی صحت کی قدر کریں۔ اب دیکھیے میری اور آپ کی جلد بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، ہمیں کوئی ایگزیما نہیں ہے، کوئی خارش نہیں ہے، اب ہمیں کیسے قدر کرنی ہے اس کی؟ اپنی غذاؤں کے اندر توازن برقرار رکھنا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پانی کا استعمال زیادہ کرنا ہے۔ اب دیکھیں جیسے سردی آ گئی ہیں، سردیوں کے اندر ہمارے ہاں پانی کا استعمال بہت کم کر رہے ہیں۔ اب جب پانی کا استعمال کم کریں گے تو اس کی وجہ سے گردے کی بیماریاں ہوں گی، اور گردے کی بیماریوں کی وجہ سے بھی آپ کو الرجی اور خارش اور ایگزیما اور یہ اس کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں۔ یاد رکھیے وہ لوگ جو گردوں کے امراض کا شکار ہیں ان کو جلدی امراض بھی ہو جاتے ہیں اکثر، اور یہ دیکھا گیا ہے۔ لیکن اگر ہم پانی کا استعمال اپنا، خاص طور پر جن کی جلد ٹھیک ہے، اسکن کی کوئی پرابلم نہیں ہے، تو اب ان کو چاہیے کہ دن میں پانی کا استعمال زیادہ رکھیں، لیکن پانی جو ہے ٹھنڈا پانی بالکل بھی استعمال نہ کریں، نیم گرم پانی ہمیشہ استعمال کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کافی وغیرہ زیادہ استعمال نہ کریں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے دن میں آپ قہوہ جو ہے وہ میں نے بتلایا تھا، اگر نارمل ہر بندہ ہر گھر کے اندر جو ہے وہ منٹ کا اور سونف کا اور اس کے ساتھ گرین ٹی جو ہے وہ تھوڑی سی ڈال دیں اور اس کا قہوہ بنا کر دن میں ہر گھر میں جو ہے نا 3 سے 4 مرتبہ پئیں، کیونکہ اس ملک کے اندر جب آپ کی باہر کا موسم سرد ہے، اندر بھی آپ رہتے ہیں، تو اس کی وجہ سے اب جب اندر باہر جاتے ہیں تو گرم اور ٹھنڈے ہونے کی وجہ سے بھی اسکن ریڈ ہو جاتی ہے اور اسکن میں پرابلم سامنے آ جاتی ہیں۔